रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जैसा कि अभी आपके सामने मेरा उन्वान शेयर किया गया कि महाराष्ट्र की असातिज़ा तंजीमों का तरीक़ेकार और एटा, इस उन्वान के तहत कुछ बातें मुझे आपके सामने शेयर करनी है। इनमें से बाज़ बातें वो होगी जो ऑब्जर्वेशंस में आई हैं और बाज़ का ताल्लुक़ तज्ज़िये से है, और इसमें से बेशतर बातें ऐसी हो सकती हैं जो आपके जहनों में भी कम या ज़्यादा यकीनन होगी। साथियों, बात दरअसल ये है कि हम जिस तंजीम से, जिस एसोसिएशन से जुड़े हुए हैं, उसके बारे में कुछ बातें उसूली तौर पर मेरे और आपके जहन में बहुत वाज़ेह होना चाहिए। और ख़ास तौर पर चूंकि हम लोग महाराष्ट्र में एज एटा के जिम्मेदारान काम कर रहे हैं, तो एटा महाराष्ट्र के सामने मुख्तलिफ किस्म की तंजीमें असातिज़ा की काम कर रही हैं। उसमें मुस्लिम तंजीमें भी कारफरमा हैं और गैर मुस्लिम तंजीमें भी जो है असातिज़ा की काम कर रही हैं। उसमें कुछ तंजीमें ऐसी हैं असातिज़ा की जो खालिस सियासी पसमंजर की हामिल हैं, जिनका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से उनका ताल्लुक है। तो मिसाल के तौर पर राष्ट्रवादी शिक्षक संघ एक महाराष्ट्र में काम करती है, जिसका ताल्लुक जो एक पॉलिटिकल पार्टी से है। तो पॉलिटिकल पार्टी जो उसको एजेंडा देती है वो उसी पर जो है पेशरफ करती है। बास असातिज़ा की तंजीमें महाराष्ट्र में ऐसी हैं जो गैर सियासी पसमंजर रखती है, उनका डायरेक्ट और इनडायरेक्ट किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई सरोकार नहीं होता। वो आमतौर पर सिर्फ और सिर्फ असातिज़ा के हुकूक के लिए काम करती हुई नजर आती है। बास असातिज़ा की तंजीमें महाराष्ट्र में बहुत खलील तादाद में ही सही ऐसी हैं जो सब्जेक्ट वाइज बनाई गई है। मैथ के सब्जेक्ट के टीचर्स ने मिलकर जो है एक ग्रुप बना दिया, बाद में उसको एक असातिज़ा की तंजीम का नाम दे दिया। किसी ने अंग्रेजी के असातिज़ा का एक ग्रुप बनाया और उसको बुनियाद बनाकर उन्होंने एक असातिज़ा की तंजीम सब्जेक्ट वाइज खड़े कर दी। गरचे कि इनका दायरे कार और इनका एक्टिविज्म महाराष्ट्र में बहुत कम नजर आता है, लेकिन बहरहाल उनके वजूद से इनकार नहीं किया जा सकता। इसी के साथ साथ बास नजरियाती तंजीमें भी जो है काम कर रही है। तो उनका एक अपना विजन है, उनकी एक अपनी आइडियोलॉजी है, उनका एक अपना नजरिया है। उस नजरिए को स्टूडेंट्स और टीचर्स में पेनिट्रेट करने के लिए उन्होंने स्कूल्स, टीचर्स और स्टूडेंट्स को टारगेट किए हैं, और वो उसके जरिए अपने नजरिए को अपने स्टूडेंट्स में पेनिट्रेट करने की मुसलसल कोशिश करते रहते हैं। तो नजरियाती जो तंजीमें होती हैं वो आमतौर पर समाज पर ज्यादा असरात मुरत्तब करती हैं, चाहे वो असरात मनफी हो या मुस्बत हो। नजरियाती तंजीमों में और एक तंजीम है, वो है अंबेडकर वादी असातिज़ा तंजीमें। जैसे मिसाल के तौर पे आपने नाम सुने होंगे, महात्मा फुले शिक्षक संघ नाम की एक महाराष्ट्र में काफी एक्टिव जो है गैर मुस्लिम भाइयों की असातिज़ा की तंजीम है, जो अंबेडकर और ज्योतिबा फुले साहब इन दोनों के जो तालीमी नजरियात थे उसको बुनियाद बनाकर ये अपनी सारी एक्टिविटीज अंजाम देती है। हो सकता है आप में से बाज लोगों ने उनके कुछ प्रोग्राम भी अटेंड किए हैं। मैंने भी एक दो प्रोग्राम सुन के अटेंड करने और उनको समझने की कोशिश करने के जिम्मन में किए थे। इसके अलावा बास असातिज़ा की ऐसी तंजीमें भी हमको महाराष्ट्र में एक्टिव नजर आती हैं जो इलाकाई लेवल पर काम करती हैं। आपने देखे होंगे कि बात सिर्फ मराठवाड़े के बेल्ट में काम करती है और बात जो है विदर्भ के बेल्ट में काम करती है। तो ऐसी जो तंजीमें हैं उनका एक अपना दायरेकार है, उनका एक अपना असर और रसूख है, उनका एक अपना एक्टिविज्म है। और एक जो असातिज़ा की तंजीमों की किस्म है जो मार्केट में हमको नजर आती है, वो बिल्कुल यूनियन के स्टाइल की है। जिस तरीके से सरकारी मुलाजिमीन की यूनियंस होती है, बिल्कुल उसी अंदाज में असातिज़ा की तंजीमें भी जो है यूनियन के स्टाइल में काम करती हुई दिखाई देती है। फिर इसके अलावा
اسکولی اساتذہ، لیکچررز، پروفیسرز وغیرہ کی الگ الگ تنظیمیں بھی جو ہے ہم کو مہاراشٹر میں مختلف موقعوں پر ایکٹیو نظر آتی ہیں. اب ان کے طریقہ کار کے معاملے میں دو تین باتیں کامن ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو نظریاتی اساتذہ کی تنظیمیں ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، چاہے وہ ہندوتو وادی ہو یا کمیونسٹ ہو، چاہے وہ امبیڈکر وادی ہو، وہ سب کی سب اپنے نظریات کو سامنے رکھ کر کام کرتی ہے. ان کا سب سے بڑا ایجنڈا، ان کی جو ترجیح اول ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کا جو نظریہ ہے وہ جو ہے تعلیم و تربیت کے ذریعے اسٹوڈنٹس کے اندر، نیو جنریشنز کے اندر جو ہے اس سلسلے میں ذہن سازی ہو. اس کے لیے وہ مسلسل کوشش کرتی رہتی ہے. اور جو غیر نظریاتی تنظیمیں ہوتی ہیں اساتذہ کی، ان کا مشترک ایجنڈا جو نظر آ رہا ہے وہ صرف اپنے حقوق کے لیے ایکٹیو نظر آتی ہے. چاہے وہ اردو میڈیم میں کام کرنے والی اساتذہ کی تنظیم ہو یا غیر اردو میڈیم کی اساتذہ تنظیم ہو، آپ دیکھیے سب کے اندر ایک کامن چیز یہ نظر آئے گی بآسانی کہ وہ جو ہے صرف اساتذہ کے وقتی حقوق کے لیے جدوجہد کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. یہ جو بنیادی باتیں ہیں اساتذہ تنظیموں کے بارے میں، اب اس کے تناظر میں ہم ایٹا کا کیا امتیاز ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ہم کو جو ہے حقیقت پسندانہ انداز میں اور زمینی سطح پر اور اصولی انداز میں ایٹا کا تقابل دیگر اساتذہ تنظیموں سے کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم بہت زیادہ جذباتی ہو کر اس معاملے میں غور و فکر سے کام لیں. زیادہ بہتر یہ ہے کہ ہم حقیقت پسندانہ اپروچ اختیار کرنے کی کوشش کریں. ایٹا جو ہے ایک تعمیری مقاصد رکھنے والی ایسوسی ایشن یا تنظیم ہے. آپ دیکھیے امبیڈکر وادی جو نظریاتی اساتذہ کی تنظیمیں ہیں، میں نے ان کے پروگرامز اٹینڈ کر کے دیکھا ہوں. میں نے 3 گھنٹے کے ان کے 2 پروگرام اٹینڈ کیا. ٹوٹل 6 گھنٹے کے پروگرام میں انہوں نے 5 گھنٹے جو ہے ایک مخصوص بھارت کی کمیونٹی کو کوسنے میں گزار دیے. ایٹا کے پاس جو تعلیمی مقاصد ہے، پالیسی پروگرام میں ایٹا کے جو مقاصد بیان کیے گئے ہیں، آپ دیکھیے ہر مقصد اپنے اندر کوئی نہ کوئی تعمیری پہلو رکھتا ہے، کوئی نہ کوئی کنسٹرکٹیو پہلو رکھتا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بعض کو ایسا لگتا ہو کہ ایٹا مہاراشٹر میں گراؤنڈ پر بہت زیادہ ایکٹیو نظر نہیں آتی ہو، بعض کا ایسا احساس ہو سکتا ہے، لیکن اس سے زیادہ اہمیت کی حامل چیز یہ ہے کہ ہم نظریاتی طور پر کتنے مضبوط ہیں، ہم اصولی طور پر کتنے پازیٹیو ہیں، ہم مقاصد کے معاملے میں کتنے بیلنس ہیں، وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ بات ہے. کام کم زیادہ ہونا وہ بات کی بات ہے، لیکن ہمارا ایجنڈا، ہمارا ویژن، ہمارے مقاصد وہ تعمیری، کنسٹرکٹیو، بیلنس اور متوازن ہونا بہت ضروری ہے. آپ مجھے مہاراشٹر میں ایک بھی ایسی تنظیم بتا دیجئے جو بیلنس نظر آتی ہے اپنے افکار میں، اپنے ویژن میں، اپنے مقاصد میں، تو اس سے تقابل کرنے میں اور زیادہ دلچسپی پیدا ہو سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایٹا کا اپنا 4 سالہ ڈکلیئرڈ پالیسی پروگرام ہوتا ہے، جبکہ کسی اور تنظیم کے پاس آپ کو ڈکلیئرڈ پالیسی پروگرام نظر نہیں آئے گا. ہر نقاش شروع ہونے سے پہلے نیشنل لیول پر اور اسٹیٹ لیول پر ایک باضابطہ ریٹن فارم میں پالیسی پروگرام ترتیب کیا جاتا ہے اور اس کو بالکل عام کیا جاتا ہے. آپ میں سے ہر ایک کے پاس وہ اس وقت موجود ہے. جو ایٹا کا کیڈر آج اس نشست میں موجود نہیں ہے، ان میں سے بھی کئیوں کے پاس ہمارا جو ہے نیا تعلیمی پالیسی پروگرام کا جو خاکہ ہے وہ موجود ہے، یا تو آن لائن یا آف لائن شکل میں موجود ہوگا، ہارڈ کاپی یا سافٹ کاپی میں. آپ تمام اساتذہ کی جو تنظیمیں ہیں مہاراشٹر میں کام کرنے والی، ان کا جائزہ لے کے دیکھیے، ایک کے پاس بھی کوئی تحریری پالیسی پروگرام نہیں ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اس کو چھوٹی بات سمجھنا دراصل ہماری چھوٹی سوچ کی علامت ہو سکتی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ایٹا ایک کیڈر بیس تنظیم ہے. آپ میں سے بعض لوگ یہ کہہ سکتے کہ ہندوتو وادی جو اساتذہ کی تنظیم ہے وہ بھی کیڈر بیسڈ ہے. آپ میں سے بعض لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ امبیڈکر وادی جو نظریاتی اساتذہ کی تنظیم ہے وہ بھی کیڈر بیسڈ ہیں. یقیناً وہ بھی کیڈر بیسڈ ہیں،
لیکن ان کے پاس ایجنڈا جو ہے وہ نفرت والا ہے. وہ کسی نہ کسی کمیونٹی سے نفرت کو بنیاد بنا کر کام کر رہے ہیں. آپ بتائیے ایٹا کے پالیسی پروگرام میں اس کے بارے میں نفرت کا کون سا معمولی لفظ یا شائبہ آپ کو محسوس ہوتا ہے؟ ایک لفظ، ایک اصطلاح ایسی آپ کو ایٹا کے پالیسی پروگرام میں انشاءاللہ نظر نہیں آئے گی جس میں جو ہے کسی کے متعلق نفرت کا کوئی پہلو ظاہر ہوتا ہو. یہ بھی الحمدللہ ایٹا کا جو ہے ایک بڑا امتیاز ہے. اس پر ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ اس بات کو بھی ہم نظر انداز نہیں کر سکتے کہ مقامی سطح سے لے کے نیشنل لیول تک ایٹا کا ایک منظم سیٹ اپ ہے. ایٹا کوئی ون مین آرمی نہیں ہے. یہاں پر کسی ایک فرد کے پاس پورے اختیارات نہیں دیے گئے ہیں. آل انڈیا جو صدر تنظیم ہے ایٹا کے، وہ بھی ایٹا کی نیشنل کونسل کے سامنے جواب دہ ہیں. ان کو بھی چھوٹے اور بڑے فیصلے لینے کے لیے ایٹا کی جو نیشنل کونسل ہے، سی سی جسے کہا جاتا ہے، اس سے مشاورت کرنی پڑتی ہے. ان کو بھی کلی اختیارات نہیں ہے. شریف سر یہاں بحیثیت ایٹا کے مہاراشٹر صدر بیٹھے ہوئے ہیں. ایٹا مہاراشٹر کا کوئی بھی چھوٹا یا بڑا فیصلہ لینے سے پہلے ان کو ایس ایس سی سے مشورہ کرنا پڑتا ہے. ایٹا مہاراشٹر کے ان کے پاس پورے اختیارات نہیں ہیں. جو لوکل پریزیڈنٹ، یونٹ پریزیڈنٹ، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہوتا ہے، اس کے پاس بھی کلی اختیارات نہیں ہوتے. لیکن اس کے برخلاف آپ دیگر تنظیموں میں دیکھیے، ایک ہی فرد سال ہر سال سے، جب سے وہ تنظیم بنی ہے، جب سے وہ سنگھٹنا بنی ہے، تب سے جو ہے وہی ایک فرد صدر بنا آ رہا ہے. اسی کی مونوپلی چلتی ہے اور اسی کی اجارہ داری چلتی ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ تنظیم، وہ سنگھٹنا جو ہے اس فرد کے ساتھ ہی ختم ہو جاتی ہے یا سلیک ہو جاتی ہے. یہ جو ایٹا کا امتیاز ہے کہ اس کا جو سیٹ اپ ہے وہ جو ہے نیچے سے اوپر تک بیلنس ہے. یہ بھی الحمدللہ جو ہے ایک اس کا امتیاز ہے. یہاں پر ہر کام آپسی مشورے سے کیے جاتے ہیں. جیسا کہ ابھی عرض کیا گیا کہ پالیسی پروگرام بنانے سے پہلے انڈیا کے اندر جتنے ماہرین تعلیم ہیں ان سے رجوع کرنے کی کوشش کی گئی، ان سے ملاقاتیں کی گئی، ان سے آن لائن گفتگو کی گئی. جن سے لاک ڈاؤن میں آف لائن گفتگو ہو سکتی تھی، ان سے آف لائن ملاقاتیں کر کے گفتگو کی گئی. کسی ایک فرد نے، دو تین لوگوں نے کونے میں بیٹھ کے پالیسی پروگرام نہیں بنایا ہے. یہاں تک کہ جو غیر مسلم بیلنس سوچ رکھنے والے ماہرین تعلیم ہیں ان سے بھی ایٹا نے پالیسی پروگرام ترتیب دیتے وقت مشاورت کرنے کی حتی الامکان کوشش کی، حالانکہ لاک ڈاؤن چل رہا تھا. یہ ایٹا کا الحمدللہ ایک اور امتیاز ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ایٹا جو ہے ایک اپنے ممبران کے لیے ایسا نصاب رکھتی ہے جس سے ہمارے ممبران کی سوچ اور فکر میں توازن پیدا ہو. 9 کتابوں پر مشتمل جو نصاب اور کورس دیا گیا ہے ہمارے ممبران کے لیے، آپ ان کتابوں کا مطالعہ کیجئے، تنقیدی مطالعہ کیجئے ان کتابوں کا. آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کتابوں میں کتنا توازن ہے تعلیم و تربیت کے بارے میں. تعلیم و تربیت کے جو پرانے مثبت تصورات ہیں ان کو بھی اس میں جگہ دی گئی ہے، اور جو نئے تعلیمی تجربات ہو رہے ہیں ان کو بھی بیلنس انداز میں اس میں جگہ دی گئی ہے. پھر پالیسی پروگرام کے ہیڈز دیکھیے آپ. پہلا جو ہیڈ ہے غالباً وہ یہ ہے کہ اساتذہ کی پیشہ ورانہ علمی، فکری، فنی ارتقاء کے متعلق پوری پالیسی اور اس سے متعلق پورے پروگرامز دیے ہوئے ہیں. آپ کو کسی بھی الحمدللہ کسی بھی اساتذہ تنظیم میں اساتذہ کے ڈیولپمنٹ کے بارے میں، ان کی پرسنالٹی کے ڈیولپمنٹ کے بارے میں، ان کے پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے بارے میں، ان کے علمی ڈیولپمنٹ کے بارے میں، ان کے فکری ڈیولپمنٹ کے بارے میں کوئی پروگرام ان کے پاس آپ کو نظر نہیں آئے گا. یہ صرف اور صرف الحمدللہ ایٹا کے پاس جو ہے آپ کو یہ چیز واضح طور پر نظر آئے گی. اور یہ بات بھی میں آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ ایٹا کا قیام ہونے سے لے کے آج تک کسی سیاسی یا پولیٹیکل پارٹی سے
डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कोई ताल्लुक नहीं रहा है। इसके अलावा ऐटा इस बात की हद्दुल मकदूर कोशिश करती है कि हमारी तमाम एक्टिविटीज जो है भारत का जो आइन है उसके दायरे के अंदर रहे। कोई गैर कानूनी रवैया, कोई गैर कानूनी फैसला, कोई गैर कानूनी एहतजाज ऐटा ने आज तक भारत में या महाराष्ट्र में ऑर्गेनाइज नहीं किया है कि बास तंजीमों पर जो है एग्रेसिव अप्रोच इख्तियार करने की वजह से कभी पुलिस लाठीचार्ज हो जाता है, कभी कोई ना कोई कानूनी जद में वो आ जाते हैं, कभी उनको जो है उनकी कोई मामूली गलती को बुनियाद बनाकर जो है उनके ऊपर झूठे मुकदमात खड़े कर दिए जाते हैं। तो उसकी कई वजूहात में से एक वजह यह भी है कि वो भी जाने अनजाने में ऐसे मौके सरकारों को देते हैं। ऐटा ने हमेशा इस मामले में बहुत मोहतात रवैया इख्तियार करने की कोशिश की है। तो कोई गैर कानूनी एक्टिविटी, कोई गैर कानूनी काम ऐटा के स्टेज से आज तक नहीं हुआ है। यह भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐटा का एक इम्तियाज है। इसी के साथ साथ सरकार की जो मुस्बत तालीमी पॉलिसियां होती है, सरकार की जो मुस्बत तालीमी इक़दामात होते हैं, न सिर्फ ऐटा उसका इस्तकबाल करती है बल्कि जमीन पर उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए सरकारों का, स्टेट लेवल की जो सरकारें हैं और मरकजी जो सरकार है उसका ताउन भी करती है। उसके जो निगेटिव पॉलिसी है जहां उसकी मुखालिफत करते शिद्दत से, वहीं उसकी पॉजिटिव पॉलिसीज की हम तायीद भी करते हैं, उसका वेलकम करते हैं और जरूरत पड़ने पर जो है उसको जमीन पर नाफिज करने में सरकारों का भरपूर ताउन करते हैं। आपने देखा होगा पिछले मीकात में लॉकडाउन लगने से पहले जो है तकरीबन पूरे महाराष्ट्र में 7 या 8 मुकामात पर ऐटा ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी से मुताल्लिक जो है वर्कशॉप्स मुनक्किद किए, सेमिनार्स ऑर्गेनाइज किए। उसका मंशा क्या था? एक पूरा सरकारी जो एजेंडा था उसमें जो है खुद को एक पॉजिटिव रोल प्ले करने की कोशिश हमने की। उसके लिए हमने टीचर्स को मोटिवेट किए, रिटायर्ड टीचर्स, प्रोफेसर्स को एक्टिवेट किए। इसी के साथ साथ तालीमी इदारों में अक़दार के फरोग का मामला है। पूरी एक जो है हमारे पास शिक मौजूद है जिसमें ऐटा अपने कैडर को बार बार, हर लेवल के कैडर को इस बात की तरकीब देती रहती है कि हमको जो है अक़दार को, पॉजिटिव जो अक़दार है, तालीमी जो अक़दार है, अखलाकी जो अक़दार है, उनको स्टूडेंट्स में, टीचर्स में, तालीमी इदारों में ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तहकम करने की कोशिश करनी है। आप देखिए दीगर असातिज़ा तंजीमें तालीमी अक़दार का, अखलाकी अक़दार की क्या सूरत हाल है। जो लोग कुछ संगठनाएं चला रहे हैं उनके अखलाक का भी आप जायजा लेकर देख सकते हैं कि वो किस किस्म के जो है अखलाक के हामिल हैं। इसी के साथ साथ इस बात को भी हमको जहन में रखना चाहिए कि ऐटा में कोई भी पोस्ट, कोई भी ओहदा किसी एक फर्द के लिए लाइफ टाइम के लिए अवेलेबल नहीं है। यहां हर मीकात जैसे बदलती है तो अफराद बदल जाते हैं। मौजूदा जो है ऐटा महाराष्ट्र के सदर यहां बैठे हुए सैयद शरीफ साहब, उनसे पहले अब्दुल रहीम साहब ऐटा महाराष्ट्र के सदर रह चुके, उनसे पहले अब्दुल जलील साहब जो है ऐटा महाराष्ट्र के सदर रह चुके। तो कोई भी पोस्ट किसी भी एक फर्द के लिए मुख्तस नहीं है, रिजर्व नहीं है। तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐटा का एक बड़ा इम्तियाज है। ना लोकल लेवल पर है ऐसा, ना स्टेट लेवल पर है, ना नेशनल लेवल पर। इस पर हम तमाम को अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। और ये पेपर पर, ये पॉलिसी प्रोग्राम में, हमारे दस्तूर में ये जो तवाजुन है, इसकी कदरदानी करके हमको जमीन पर इसको जो है और बेहतर अंदाज में इंप्लीमेंट करने की कोशिश करना है, ताकि हमारा जो इम्तियाज है दिगर असातिज़ा तंजीमों से वो वाज़ेह तौर पर हमको आम टीचर्स के सामने नजर आए, उनके मुशाहिदे में आई। इसके अलावा जो है ये बात भी हमको नहीं भूलना है कि ऐटा जो है इस्लाम के निज़ाम तालीम व तरबियत की अलंबरदार है। हम जो है खालिस नजरियाती असातिज़ा की एसोसिएशन के मेंबर हैं। हमारा विजन वही है जो अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के माशरे में तालीम और तरबियत का जो बैलेंस अप्रोच इख्तियार किए थे, वही अप्रोच के जरिए हमको अपनी मिल्लत की भी तामीर करना है और इस मुल्क की भी तामीर करना है। हिकमतन जहां जरूरत पड़ेगी वहां हम ये इस्तिलाहें इस्तेमाल करेंगे, जहां मुनासिब नहीं होगा वहां ये इस्तिलाहें
استعمال کرنے سے بچیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو جو کچھ کہا گیا اس پر غور کرنے اور اس کو زمین پر کھڑا کرنے کی توفیق عطا کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.